स्विच होता तो कर लोगे ना कंडीशनल ऑपरेटर जमे माता से वो बोले करी तसना नहीं करते करे में दे दे कंडीशनल ऑपरेटर है ना तो कलमूंगा एफएल स्विच का होगा ना ये तो मशीन ये कंडीशन वो का ट्रू शो होगी अब से स्टेट बॉडी भी एग्जीक्यूट हुआ एल्स कम दे कंडीशन फॉर शो बड़े बॉडी को एग्जीक्यूट हुआ इसी रहेगा ना 10 ने दामों पेबल्स बने हुए रिप्लेस कोई शायद हम सो सही है लेकिन हमेशा के तो वर्जन से की कंडीशन है ठीक है या दिस का द ऑपरेटर लगे दिली कंडीशनल ऑपरेटर लगे दिली दागे ना पास कम दे का ट्रू शी सही है द का ट्रू शी दा बे एग्जीक्यूट शी एल्स दा बे एग्जीक्यूट शी सान नहीं नो सब है ये बोले कंडीशन दे का ट्रू शी दा बे एग्जीक्यूट शी ठीक है और फॉल्स शी दा बे एग्जीक्यूट शी ठीक है गुरु हां ये लको नेक्स्ट वीक वैसे को लूप्स नन को हाँ टोल तकरीबन की शी टोल खत्म शी सही है ये भी दवा दे ये सही है हाँ ये तो गोरे सी आउट थी among them the output code issue हाँ ये conditional operator में तो लेकिन use code issue so और कौन से में f integer a equal to 15 सही है a greater than 10 ठीक है तो condition होगा ना true की होगा ना निश्चय को परस करे दोस्तों is greater that display का ठीक है else डिस्प्ले का अगर else बदले डबल कोलन ना पसंद लोगों कंपाइल का रन वन एरर से ठीक से if a is less than if a is greater than 10 ठीक है मैं पकड़ दूँ सर चलोगी सी आउट विषय सही है सी आउट कदा एल्स सी आउट कसा और दा बल जम सर चली की सी आउट इनकी 1 को सी आउट की दा कम से की बुरे होता स्क्रीन क्लियर होगा ना 1 is greater लिखी सही है मतलब तेरे दिन सर से की ट्रू रह दी सही है दिन सर जी ट्रू रह दी मतलब सर से ये जल्दी की दी तो बोल ना कंडीशन था द कंडीशन ट्रू शी ना दिस ना दम आउटपुट शी नहीं दे कंडीशन 1 रशी आउटपुट शी सही है बस लोगों उस पर 0 रह दी बोल रहे स्मॉल है वो रन के 0 सर रह दी 0 बोले आउटपुट की वही थी दी की तो बोरी नहीं द स्टेटमेंट ना द मुंगो आउटपुट करा है चलो तो करना हाँ नो जो द दिशो कम करना दिशो कम बेवदा बोरी ठीक है और दोस्तों हम द रिजल्ट ऑफ आउटपुट का ले वैसे कम सी आउटकम हो गया ना ये रिजल्ट सारे 0 हो जाएगा ना वो एक बता नहीं a is less than 10 या वो ट्रू या फॉल्स है कल ट्रू 1 ने का फॉल्स 0 सही है कम सी आउट कॉल सी आउट कोल इशू पहले रीजन सी आउट कॉम ठीक है अब दम कोई वेरिएबल के स्टोर कोल इशू ठीक है फर्स्ट करे दोस्तों ये वेरिएबल वाला आगे तो व्यू है कोई वीक से स्टोर कॉम दे आउटपुट या वो ट्रू या फॉल्स है ना वो स्टेटिंग के दोस्तों सी आउट का बी वही करें मुल्ला सब बोला एरर पे गोरा बी तमु सोर वाचो दी रिजल्ट मोर वाचो कनो ये वही कैन नॉट कन्वर्ट स्ट्रीम इनटू इंटीजर सही है साइन वीडियो तमु सर ने चला कोई दा मु सी आउट वाला तो गोरा सी आउट होगा ना
د دې ریزلټ ور واچوم بیا هم ونګي او A is assigned a value that is never used this way دې بس आउटपुट को 1 0 کنه 0 0 بیا چې کوم لاندې 0 आउटपुट को کنه نشي دوستو هم چې دې ویډیو سکی په دې کې سٹور شي ٹھیک ده دې کې سٹور شي ٹھیک ده نو سی आउट از ګریټر تیرې دې مو سور کو نه پرې پرابلم نه پرابلم وره کوي وردا بي شو کنه ما بي ورکو بي ایکوال ټو دا شي کنه نو په دې کې ویا چې کوم دې 10 سټیټمنټ سٹور کیږي او 10 سټیټمنټ سٹور کیږي ٹھیک ده صحیح ده بس په دې ټینګ کې ورکوم 13 12 या 13 इंटीजर वीडियो को मतलब इंटीजर तक ना इंटीजर की स्टोर को अब अगर जैसे इंटीजर को हम या वन और की सर सेमीकोलन खैर के बने ना सेमीकोलन ठीक है हाँ बताइए वन में कंफ्यूज किया हाँ सही है कंडीशनल ऑपरेटर बाने कोई څنګه یوز کی اف ایلس په تر دا باندې یوز کی نو که پرس که تاسو بس یو کی س کنډیشن لګول پکاري نو بس یو کی ډایرکټ تاسو لګولای شئ without سی او ټیم لګولای شئ ځکه نه without سی اوټ لګولای شئ ګوره ټیکسټ سپیس سر دې کې ایلس نو ورګه کنه ګوره دا هم تاسو شو دا ګوره دا څنګه کوي زه دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ یا دا سټیټمنټ په دې کنډیشن باندې ایگزیکیوټ او ایگزیکیوټ کوي کنه ورته او چې کله موږ دا ټول سټیټمنټ سی اوټ کوو بیا وسیل کی بیا سی اوټ کوو موږ چې یار دا ټول سټیټمنټ دا چې دا ریزلټ هم سره راځي نه بیا دا سر دې اسمال لوانه او آوټپوټ ها اسمال دې کنډیشن ته ګور کنه a less than the 10 15 की a के 15 pro the 15 less than the 10 15 greater than 10 हाँ नो फाल्स शो करना चाहिए कल फाल्स वेकम पे एग्जीक्यूट की दा दे वहाँ ये स्मॉल वाला वो कि ट्रू शो दा तरफ पे एग्जीक्यूट की ठीक ना बस बदी की ओवला खबरदार करना चाहिए कल हम दा दे रिजल्ट पे वेरिएबल को स्टोर को अगर इंटीजर होगा ना बी प्रॉब्लम और को होगा ना दिस आउटपुट के बूलियन आउटपुट के बूलियन बस दे हाँ हाँ बोल अब यार से शो बीच बस नो उसका गोरा तो इंशाल्लाह दिया मेरा और बोल जी कम नहीं ज़्यादा पार में दे वर्ड से दे 01 सारी और ये देखिए कम नहीं बोलने भी नहीं सही है ठीक है लेकिन जरा सी वाला देगा ना टर्बो सी देते असल क्या टर्बो सी वाला आईडी दे उस नवे का वर्जन देगा ना पैकी वर्जन हाँ दाने वर्जन नहीं बोल कीवर्ड खुद ही देता रहा था बोल इन पारा ठीक है यानी सोर्स फाइल क्रिएट को बोलें में सर हम नवे देता सोर्स फाइल शो ठीक है तो दब सको स्ट्रीम बस रेप्लिक होगा ना ना तो खैर दा खबर लगी इग्नोर कर सिर्फ बूलियन तो जोर का यूजिंग हाँ क्या उस वाला रखूँ बूल ठीक है बी इक्वल टू ट्रू ठीक है सी आउट बी सिस्टम सका इस टाइम बनता है टलवेंस होगा सका एरर है मेन जंग सर की यो मिनट नदिया सिंटैक्स पर दो होगा ना गुरु सही है सर रेस पर आवाज है सर रेस लक्षण ते जान देर न लागो पाहिजे
ٹھیک شو صحیح پروګرام شو کنه په دې کې صرف څه واخلو بول ویریبل واخلو b equal to true ٹھیک ده دلته سی آوټ څه کوم هلو بڑی بده b compile نه پیژنې کنه हाँ ये तो वो कंपाइल होगा ना तो कर दम सर ट्रू आउटपुट की ना हेलो मतलब वन आउटपुट को सही है द गेट सीएच के भी मतलब है सी आउट ना पास सर द रीजन सर वो सी स्टेटमेंट सर बी आउटपुट के ना वो तुम सर कंपाइल कॉल वर्ड है वन आउटपुट के सही ना ठीक है बदलते कि नहीं पदी जी द स्टेटमेंट नहीं बदलते क्लियर पाएगा सही ना कंडीशनल स्टेटमेंट कहाँ से सर सब ए वेरिएबल में उससे इंटीजर ए इक्वल टू 15 दिस में करोगे ना बी में बदलते किधर से करो चाहिए ए इज ग्रेटर लेस देन हर चीज़ हो एक 10 शो ठीक है या कंडीशनल ऑपरेटर सब out by ठीक शो बस प्रकार जे दूसरा चलो की ऐसा आउटपुट की हेलो होगा ना कंडीशन ट्रू देगा ना पहले होगा बाय आउटपुट का ए लेस देन 10 खुद से कम दे गलत थी ना पास बता दी थी वो दाना दे कोई बूलियन वेरिएबल के स्टोर कॉल हमसे कह देना सब रिटर्न की पर बी की रिजल्ट स्टोर कॉल है ठीक है ठीक शो और पर बी की मिसेस स्टोर को यदि अगर रिटर्न नोस बुजुर्ग सर सही एग्जीक्यूट किए 0 बाय 1 खाली तो हां नोस तो कोरा सही दे तो वर्दन सर से ए 15 दे बी की ट्रू होते नहीं ऑलरेडी बी की वैल्यू करता ना हल दी वैल्यू नहीं थी ना वो से दे वैल्यू दो तो एसेंशियल बाय 1 वाले आउटपुट के जगह जल्दी ना दूसरा से राजी आउटपुट 1 राजी ठीक है 1 दे वाले आउटपुट राजी को रहे एलएस फाल्स दे कंडीशन फाल्स आ गए अलते के मुझसे को चिकला सी आउट को सब आउटपुट के दो 1 मुझे को सी आउट को सब आउटपुट के हम 0 आउटपुट के ठीक है मुझे कल जो बड़ी वेरिएबल के स्टोर का उन्होंने सर से सदा के दिया दागे अपोजिट था के ठीक है स्टोर के नहीं से आउट स्टोर को नहीं वेरिएबल के स्टोर आउट स्टोर को वही मत सीधा उसका सो डेर कंफ्यूज किए के ना लोग सर स्टेटमेंट को रहा खबर हुआ मुझे खबर सन शुरू करो मुझे तुम सर कंडीशनल स्टेटमेंट कंडीशनल ऑपरेटर जब कम यूज किया दैट स्टेटमेंट इसी या वो ट्रू दा की या पास दा की ना मुझे स्टिल को यूज को द एफ एल्स पे थ्रू पसेवन दिस हुआ ना ठीक है बेजों सर दाम मुझे कल सी आउट को द होल स्टेटमेंट सर या 0 आउटपुट को या 1 आउटपुट को सही है बेजों सर उस पे टिंग आउटपुट के 0 आउटपुट के ठीक है नो मावे ची द 0 आउटपुट के जका ची दाम मुझे को द रिटर्न की वैल्यू सही है और दे ची 0 रिटर्न की ना और दाम को वेरिएबल बूलियन वेरिएबल के स्टोर को वैल्यू ना तसोली दा इंटीजर के स्टोर को वैल्यू एरर है वर्क सही जका ची तुम सर से टाइप बदलो जल्दी जी रिटर्निंग के ना बूलियन टाइप रिटर्निंग को ठीक है ना अलते के तुम सर पता जी कंपाइलर की तुम सर बूलियन आडोचते ना ज़रा खबर है ठीक है नो जल्दी के तरालम सिर्फ द बूलियन पर रहा नूर दा किसी मिसे में नोट हो सिर्फ बूलियन पर रहा जल्दी की बूलियन तक सपोर्टेड है हां सच्ची लगा दे कंडीशन पे ब कंडीशन आस्ते शू लगा हेलो और बाय बस व कंडीशन नहीं दा रिजल्ट द रिजल्ट ये जो ट्रू दा बता की फाल्स होता हां वो सिंपल कंडीशन दा होने शोर करे कंडीशन नो वर्क होगा ना दा सिर्फ एफ एल्स पे तुम्हारी बस इस्तेमाल है ठीक है नो दे स्टिल को दे रिटर्निंग को कदा मुझे आउट को दे सर रिटर्निंग को ना द रिटर्निंग मतलब दा होची दे से रिटर्न केदा स्टेटमेंट से रिटर्न के बूलियन टाइप वैल्यू रिटर्न के बूलियन टाइप ठीक है या फाइल दिया बटू नाम को वेरिएबल के सुको कल हमको वेरिएबल के सुको नेबल स्टेज पे करा है सही है कल दामोंगे स्टोर को पे वेरिएबल की पे बी ठीक है बी के स्टोर को करना
نو د هغې چې دا زموږ سره زیرو آوټپوټ کوي او اپوزیټ یې سټور کوو ٹھیک صرف دا خبرې یاد چې د هغې اپوزیټ څه کوي سټور کوي به یې ویریبل کې که مونږ یوز کولی شو صحیح مخکې ولاړ شو ښه سکرین په دې باندې فری و تاسو داسې یوز کوئ چې تاسو چېرته یوز کوئ که نه تاسو داسې یوز کوئ سی آوټ کوئ ما صحیح ده اصل کې دلته کې ایررز ورکول ایررز څه وجې نه ورکول زموږ سره دلته کې بولیان سپورټډ نه دی ټیک ده چې زه اوس دا کمپایل کوم که نه دا بول نه سپورټ کوي چې کله بول نه سپورټ کوي مونږ بوک ته لاړو مونږ خپل ذهن باندې دونه اعتبار نه کوو مونږ یې نه چېرته زما خپل ځان ذهن باندې اعتبار نه کوو که نه نو بول و نو بوک چې موږ کتل بوک بول و بیا مې چېرې نه دا خبره دا ډپلیکیټ شوی صحیح ده چې په زوړ ورژن کې چې کوم دی دلته کې نشته او په سی پلس پلس کې اصل کې دا شته صحیح ده خو دا کمپایلر چې دا چا دی سی دی کلیئر کو بس مخکې ځو ښه سټارټ اسې سپیک ما ډسکرپ کړی مې خبرې چې صحیح ده اول چې بوک ما کاته نو هغه ته ما لرې کو بوک چې مې راوړه بیا واقعي پکې ډسکس کړو مخکې به راوړل ښه لوس ووایي ما زما خیال دی دغسې پورې چې کوم دی ټول دونه سټیټمنټس داسې چې مونږ وکړه داسې دي نور څه پکې نشته نه وي اوس په لوس ووړل دا د ډیو سی پلس پلس لپاره کې دا بوک صحیح دی صحیح نه دی او د ډی سی پلس پلس دا چې کوم موږ وایو کمیټمنټ سیریز بوک شو یا هغه بل شو دا کار کوي نو اوس لوپس وایي صحیح لوپس بارے څه آیډیا ته ووایم ما زه ټایپینګ کوم loop is a set of statement that computer executes repeatedly specific number of times until some condition remains true. صحیح دې خبره باندې پوهېږدي څه وایي بیا مخکې لاړ شو کار وکړو مطلب ریپیټیشن دی که نه چې کنډیشن ټرو دی تر های پروبلم سره څه کېږي Statement سټیټمنټ دی ٹھیک ہے اوس سټیټمنټس غواړي چې کنډیشن چې کله ټرو دا پورې دا ریپیټ کېږي ٹھیک ہے زموږ سره درې قسمه لوپس دي سی پلس پلس کې نور لینګویج کې تاسو نور ملایوي دي سی پلس پلس کې کم دي وایل دی ډو وایل دی بل څه فار دی ٹھیک ہے وایل ته ګوره دې بهر کلیئر کوم په وایل کې دا سی کنه دلته موږ سره ایکسپریشن جواب سره ریزلټ کوي ټرو فالس مطلب کنډیشن دی په دې کې result true or false ٹھیک شو اگر په داسې سیز سره باډي کله موږ سره باډي نه مې یو سټیټمنټ دی ٹھیک ہے باډي مې چې ملټیپل سټیټمنټ انکلود کولی کلیئر ده ځړه خبره ها اوس دلته کنډیشن دی چې دا ټرو وي کنه لکه دوست مې 5 equal to 5 ٹھیک ہے اور سو کا سی آؤٹ کا 5 will repeat again and again ٹھیک شو دې فکر ته وګورئ دا به څه کوي کنډیشن همیشه لپاره ټرو دی که نه دغه دا ایکسپریشن همیشه لپاره ټرو ریزلټ کوي دا سټیټمنټ څه کوي همیشه لپاره ایگزیکیوټ کیږي صحیح کنټینیوس دې ته موږ انفاینټ لوپ ویلو صحیح داسې کار کوو وایل ته انفاینټ ویلو نه داسې قسم لوپ ته چې کله زموږ سره چې کوم دی هغه کنډیشن همیشه لپاره ټرو او باډي ایگزیکیوټ کیږي صحیح ګوره دا وایل دی ٹھیک ده while 5 equal to 5 خبر ټرو ده کنه اوس مې سی آوټ کوسم باډي ریپیټینګ اب اوس ریپیټ کیږي ٹھیک ده اوس سره یې انډیل لګنو لاندې ورځ ټھیک ہے ها نو کنډیشن همیشه بار ټرو ده کنه دا به یو کی دل سیف کوم no name one باندې څه یا لوپ وته next classes بچ کنده بل آی ډی کې خپل ها next week classes دونه پورې بدی کاپی و وارنینګ ورکی دا ګوره روان دی کنه دا به روان دي صحیح نه ختم خو کانسیپټ خپل کوي چې سل کې کنډیشن چې ټرو دی نو څنګه سره کېږي اگین ریپیټ کیږي ٹھیک ہے اوس په کنډیشن موږ بس چل کو کنډیشن کا فالس کولا سبي
دا به بند کوم صحیح ده سیو ماته کوو کنه ما چې څه دی نو فایل ٹھیک شو اوس زه سپیم چې انټیجر a equal to 5 ٹھیک شو هلته کې څه یم a less than 5 ٹھیک شو less than 5 نو 50 ورکوم زه एकदम सर लेस देन 15 دا कंडीशन به ट्रू کیږي دا به ریپیټ کیږي نه ٹھیک ده همیشه بار به ریپیټ کیږي او زه سم چې دا a سره څه کو انکریمنٹ کوه ٹھیک ده اول په a کې څه سٹور دی 5 صحیح ده دا سټیټمنټ وسو ریزیکیوټ شي چې تر څو پورې د 15 نه دا لاندې ورکوټ دی ٹھیک ده ګوره ایرر سوي قزاړه خبره و صحیح ده مطلب مونږه په دې کې څه ونه کړو آیو سټریم شو کنه ای سو ویری بلار شي 50 ویری خدای څنګه سره ولې شي نو مخ به روان تو جواب راغلی څنګه سر جی دا زول مونږ ران کو ټیک ده کمپایل نه کو کمپایلیشن په مونږ نه کو کمپایل ونه کې به هم دا چل کوي هغه چل بنه کوي کنه هغه زول فایل سره پروت دی سره نو دا کوم نوی کوډ شو دا ټرانسلیټ نه شو کنه زول انسټرکشن دي زول انسټرکشن دي چې ریپیټ کوی سیو کړه مې دي او کمپایل نه کو دی ما سیو دی وجنه کومه چې دا لیکل غواړي نه ډوبته اوپن شو دلته کې به ای مسله ده صحیح ده سیو شو بیا چې کوم دی انټیجر a موته وي equal to 5 او if a is less than 10 بولی کو صحیح 0 شو زره کې دا بلم زره کې کلیکشن دی بس 10 شو صحیح ده او C++ کو غواړي نه موږ دا خبره کوم کنه A++ کو غواړي کمپایل وکړو چې کمپایل کړم سره چې دا نه وی رزلټ راغی سر کلیئر سکرین یوز کړئ نه کلیئر سکرین نه ایشو ته ورګه لګي سټډي کې فایل اوپن شو लूप ओपन सही ना इंटीजर a में तो a equal to 5 हो दिसो a less than 10 में तो सही है ठीक है दादम सरदा स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो दिसरा अमुंग चंदे वक्त चिकला a++ को कना अमुंग लांदी गडो दिलतिकिन करे ठीक है रिपीट कियो अडी बॉडी की बगार यस सर आप बिल्कुल हां बॉडी की गरट से सीधे मावे एकदम बॉडी को लिखो होना में बोली गले सेव का कंपाइल ठीक है और रन का सो वेरिएबल से एग्जीक्यूट की सो पूरी कंडीशन ची ट्रू है और सर चल की निश्ता नो आउटपुट पाखर के ने डिस्प्ले की सो पूरी कंडीशन ट्रू दे पूरी सके एग्जीक्यूट के उधर सर 10 हो कार सर सो 5 हो स्क्रीन नो क्लियर सही कंपाइल शो ठीक है ना मतलब कंडीशन तो पूरी दाग मुताबिक से किदा बड़ी एग्जीक्यूट की इधर सर वाइल लूप है कमंग तो मिसाल के तौर पर अनलिमिटेड प्रकार नो बस को कंडीशन अनलिमिटेड है ना और दूसरा सर चिकम दे 10 प्रकार के सिर्फ को 10 कंडीशन पे ठीक है मान लो कि इंटीजर a लिखो सही आगे तुम से हुई 0 मतलब ठीक है तो से 0 ना 10 पर मालूम नंबर प्रिंट कॉल प्रकार दे मतलब देखो if a is less than or equal to ठीक है 10 सकवा लूप एग्जीक्यूट की गया देते हैं एज कम से का आउटपुट का और a प्लस कंपाइल हमेशा बार कोशिश कोई कंपाइल का ठीक है 0 स्टार्ट होने पर लाड़ोगा ठीक है मुंग लूप स्टार्ट कर इजी यो कार जगह में सर का उनका पता लगी दाबो जगह में रिपीट करो वाली एक फर्स्ट करे जगह में यो लाइन यो लाइन प्रिंट को में लाइन से तो जैसे ये लाइन तो है ना ये तो बोले नया लाइन लाइन ठीक लाइन हम सर C++ सीधे हुआ यो सीधे लाइन से प्रिंट को दोस्तों में लाइन से का रिपीट का आर यो द पार्स का नेक्स्ट टाइम देता है रिपीट को रिपीट की से भी जुड़ी सोच लोगे
नोटबुक नोटबुक به جوړیږي स्पेस पक्के और पूरा कर स्पेस پکې نه ورکو بیا به جوړیږي کنټرول دی شفټ سره به کاپي کېږي بس سره کنټرول سی سره کنټرول وی دا ټیک تاړو کاپي دلته کوونه خدا به دې ریپیټ کی ګورای کومو به څور کوم دا به چې اٹیچ کړي یا به بل لاین اٹیچ کړي طرف سے کیو شیپ به جوړی کنه ٹھیک ہے دا گیمنگ گرافک دس کنټرول لوپس او دس یوز کړي نه ا دې باندې پوه شئ تاسو کوم څه کو مال نمبرز आउटपुट कॉल وکړ دوه سم چې مال چې کوم دي دا 1 د 10 پور نمبر پلس سیدا به سره 1 10 د 0 نو ولا 10 پور کوم نمبر دې ما سره کوم دي سم راوي 0 + 1 1 1 + 2 دا څنګه کو نو دې سره څه کول غواړي سمپلی څه کار کول غواړي هغه خپل پریوس نالج یوز کول غواړي نو دا سی اوټینګ ته ضرورت نشته بیرنګ صحیح نه زویما ا ته سره چو a प्लस प्लस हो जाओ a प्लस प्लस ना यार है ना ये बस लिखी आखिर के ओके 10 स्टोर फिर वास्तव में a सही है बस लिखी वास्तव में सारा एडिशन बगैर ठीक ना बस सी आउट को मसा लास्ट ही a नाउ a ये तो बोलता बस 8 की तब खपल लॉजिक जोड़ो है ना संग लॉजिक जोड़ो हाँ सोई नो څه خبره ګورس او زموږ سره الته کې کوم دی لوپ نه نه لوپ आउटपुटिंग نه کوي خیال لوپ आउटपुटिंग نه کو لوپ باندې خالی وکړو کنډیشنل ته کې سو انلیمیټډ हो اصل کې لوپ ایگزیکیوټ کیږي سو आउटपुट کینا ډیرینګ ودا څه کول کنه لوپ ایگزیکیوټ کیږي مشکل نه کوي आउटपुट نه ونه داسې مسلی تاسو کانسپټ کوم څه کوي کوم چې دا ګوري دا لوپ شو اوپن شو ٹھیک ہے ما دا سی وی چې موږ کوم پلس کوو نه زم د ان والا دا پوری پلس تا ایکوال موږ لګاو او 10 سره لګاو ٹھیک ہے او एक हिम से स्टोर को 0 स्टोर को ठीक है नो ما دې جو کړه دا یو ختم کو ختم یې کوو یاد شي دا دې ختم کو بیا چې کوم دلته کوم څه کو a प्लस دې موږ کوته نه دا جمع کوي و داسې پکې نه وای نه دا لوپ زموږ سره سو انلیمیټډ اوس پکې داسې دې نه دا زموږ سره کوي اټینه پر بلډ دا لوپ څه شي ټرمینیټ شي وایي اوس به څه کوم now a equal to اوس به ټیک شي نه وختي لوپ چلای دو زموږ سره په باډي کې څه ونه لیټس اچ نشته نسیو کوی نه دې نو ماته پته لګی چې کله زه سوچ کوم تاسو تم لږ سوچ کوئ کنه کمپایل شو دا ران شو now a is equal to 15 ٹھیک ہے کنه a نه چې د 0 نه پلس کې کنه 15 راځي خو سکرین زوم سره سره کلیر نه ٹھیک ہے 0 نه والا د 0 + 1 1 1 + 2 3 اجي ګرځم کې 15 راځي सर दीदी के लिए खबर को दीजिए دې وایي دا څه کو دا اره صبر وکړه शब्द से वो लिखेगा a is equal to a plus 1 نه نه د درسي سٹارټ کوم ډیکلیئر شي compound assignment expression دا ته اچي सर पता है कोई دا څنګه جمع کیږي خدي دا ورګنه مونږ وایو compound assignment expression compound assignment statement دا مونږ ویلو صحیح نو expression دې ته وردا مونږ وایو مثال کې ته ورته سره دا a دی ٹھیک ده ازو سیمه a سره جمع وکړه a + 1 ٹھیک ده نشتل کیږي a سره سره جمع کیږي په 1 سره + 1 سره کیږي ٹھیک ہے نشته کنه په 1 کې فرض کرے 1 کې سره 5 نه نو سره په 1 کې سره شي 6 स्टोर थी ना दा कार मूंग दिसी कोल थी मैं सही ना दा बदन सर कैसा स्टोर क्या बदी 6 हो कदी खबर आना सर प्लेट दैट वन सेम नहीं दिस इज द मोस्ट कंपाउंड assignment expression वाला सही ना जब बदी तरीका मन मूंग कोल थी दा बदन सर की
سیم دی دې په دي دلته کو تاسو ګورئ خپل پروګرام کې مې کته پر کلیئر دی صحیح a equal to a plus a a کې سره هغه سره جمع کړه په a کې په اوله کې به سره 0 دی 0 plus 0 بشي 0 به آنسر راشي نیکسټ چې کله دا انکریمنٹ نیکسټ په a کې سره راغی 1 راغی 0 په دې کې الریډي پروتو پلس 1 1 بشي په دې کې وستور شي کنه نیکسټ لاړو دا 2 شو صحیح ده 2 دا 1 راغلی 1 plus 2 3 بشي 3 وستور شي کنه ها د 15 پورې لاړو دا سوري د 10 لاړو صحیح ده په a کې زموږ سره 10 راغی صحیح او په دې کې زموږ سره آنسر دی په a کې الریډي آنسر دی ٹھیک او دا زموږ سره شو انکریمنٹ شو ٹھیک ده a बार बार इंक्रीमेंट की ठीक था और a के से शुरू की जमा की गई सर लगा 10 पूरे बाय इंक्रीमेंट की क्या आओ कर मुंग वालो जे 10 पूरे से मुंग जवाब 10 पूरे से जवाब तो कम से कंफ्यूज हो सर तो भी नोट से वो सर लगा से दिल चिराग संग कंपाइल की लगा कंपाइल की शायद कोडिंग की संग की था शायद कोडिंग दिस की गोरा पास पर a के सब होते हैं 0 ठीक ना a की मास और वाचो दादी से देगा a प्लस a दिस देगा ना पता है ना दादी से देगा ना a की अवल सब होते 0 जो है मान a तो सभी और वाचो 0 प्लस 0 ठीक है a को जम सर से स्टोर है a प्लस प्लस मतलब सोचो a की 1 स्टोर का ठीक है a की जम सर से स्टोर छो 1 वो गद्दा था सो लगती नॉर्म जानते क्लियर के कन दसी मत को सर ये बल वेरिएबल वा j ठीक है j से को प्लस प्लस को और j का अवल किस और वाचो 0 और वाचो सही है दाम में दूसरा पारो गुदा जी तब से परना इंदर पारे ठीक है दाम में इंदर पारो कुछ तुम सर से 10 टाइम्स एग्जीक्यूट कर लो दिखे कहना 10 टाइम्स एग्जीक्यूट की दा j प्लस में इंदर पारो ठीक है और 10 टाइम्स से कम दे पर 0 एक से वैल्यू स्टोर दागा सकती है प्लस की ठीक ना एक जी कम वैल्यू स्टोर की ना और एक मुंगा असल की कम वैल्यू स्टोर को 0 ना करना एक j पे स्टोर को ठीक है जे तुम सर प्लस की ना जे पे देखिए स्टोर को ये मैंने उसको गोरे दे के पावर पर जे की सर 0 दे ठीक है जो ये वहां पर a की सर दागे सर से जमा का j जमा का j की सर 0 दे 0 प्लस 0 a के बस राशि 0 है ठीक है बस नेक्स्ट टाइम राशि दावन नाम डी a के सर स्टोर दे 0 सही है नेक्स्ट लाड़ो सही है j तुम सर प्लस प्लस शो 1 शो ठीक है j तुम सर 1 शो ठीक है जल्दी किसी सर पर a की 0 को दे और जो सर ब्याज से कौन j सर जमा कौन यस सर 1 वो सर जमा मशीन टोटल बस रहा ऑलरेडी पे 0 होगा ना 0 पर के 1 सर जमा सर 1 दे रहा है नेक्स्ट लाड़ो दादम सर इंक्रीमेंट होगा ना 2 शो आई a के स्टोर दे 1 और 100 सर जमा शो 2 सब जमा जल्दी के सब a के स्टोर 3 नेक्स्ट लाड़ी दा बजी तरसो पूरी j सर सर कल सर j सर 10 शवेनी आता कि सर दा जे ने दल की दा कंडीशन द जे पकार दे बिया जे कर ले जे सो 10 पूरी नहीं चली दे बजे में जे सर सो 10 शो 10 शो इक्वल द कंडीशन ट्रू शो सीरे नो पदे एक च ऑलरेडी से वीडियो दा सर सजे मशी 10 बदर जे मशी ठीक तागाव पदे एक स्टोर शी बाखरे के मुंगसल को निकल सर दा 11 शो कंडीशन फाल शो दा दी बॉडी ने हुआ थी उसे दिख दे रहा हूं मैं से कदा a प्रिंट का विद आउटपुट है ना a 55 है यस सर a सही 55 है ठीक है वो जो सर स्टार्च संबल की कम लॉजिक की दागम चल के एग्जीक्यूट की ऑयल पे 0 स्टोर हो ठीक है यस बे के स्टोर हो 1 बे 3 दिस मक करवानो यस ठीक है दैट टोटल जमा के देना सर जी 55 था जी वक्त की रीच गलत हो वक्त लॉजिक की रीच गलत हो 15 से लॉजिक गलत हो असल के मुंगे ए इंक्रीमेंट को वाला आगम से का वाला वापस जमा को वाला दा ए ने दा दा वापस रिमूव किया बस पता नहीं दी वैल्यू स्टेबल है हम वो सर को यो बड़ी वेरिएबल जमा को सही है सच्ची दा सीआउट दे व्हाइल तो लूप पर वाचे सब ना कहीं सो वेरे लूप सो एग्जीक्यूट की 10 वेरिएबल सीआउट की गई सही है बिल्कुल 55 ना कुछ एक ही पार्टिंग के सभी के प्रताव का बाज कर देता है ये तो गुरदास उसको मक जी वो हां दादा कट में होगा ना दे दे मेरा इससे
जे ने प्लस प्लस में को मतलब और इंक्रीमेंटिंग की लगे ना बस लॉजिक इंप्लीमेंट की फिर ये तो जरा रखूँ होगा ना always now a is 0 now a is equal to 1 now a is equal to 3 then now a is equal to 6 जब मैं किसी को 0 plus 1 सर जी 1 राजी सही है पर एक दूसरे 1 स्टोर की सही है अल तक यो स्टेप पर स्केप की सही है 1 plus 3 बदल करते हैं 4 राजी खुद स्टेप पर की स्केप की सही है 6 राजी भी 10 राजी तो तुम लाजी किसे आखिर के आंसर बस राजी भाई के आखिर के 55 ये कभी तो पूरा ना अवला पे किसी स्टोरी जीरो वाला चिकल दूसरा जे दूसरा लेस देन 10 है ठीक ना मतलब जीरो वाला स्टेप तो बारा चिकल जीरो है नो दूसरा पे 0 स्टोर शी ठीक ना जे दूसरा प्लस प्लस शी सही है 1 शी ठीक ना प्रकार दूसरा सही आउटपुट की 0 आउटपुट की ठीक ना नेक्स्ट टाइम दूसरा सर आए हां हां जब दिस बुक स्टेशन बने या इंडिया बोला हो रन क्या करना अवल सर ए की 0 स्टोर है ठीक ना द फर्स्ट कंडीशन द्वारा जे सर फर्स्ट 1 शो ये 1 शो ठीक ना आई की 0 स्टोर दे औ ए वसर जे वसर जमा शो दीजिए जे जे वसर जमा सब पे स्टोर शो 1 पे स्टोर शो ठीक है बेब मुंग स्टिल करे सिंपली आउटपुट करे देगा 1 दूसरा आउटपुट शो नेक्स्ट लास्ट नेक्स्ट पर जे की सब होते हैं इंक्रीमेंट शो करना 2 पे ग्रोथ है ठीक है और ऑलरेडी बदी की सर 1 ने नीचे दाव सर जमा सब दे रही 3 तो देखिए 3 प्रोत है सही रहो तुम सर जमा को 3 वसर जमा को सब शी 6 हां 4 पे प्रोत बजे की सही ना और वो सर को 6 वसर जमा सब शी 10 हां बस वो है द आउटपुट तलम द कसर ठीक है प्लस के दूसरे बाकी की पे की वैसे 55 काफी देखा वैल्यू पॉइंट लगी एग्जांपल हो गए हां फॉलो आए सब किसते हैं ना सही है और सर जे प्लस तो मतलब जो प्लस अच्छी यू प्लस बल प्लस ये दोनों मतलब सर इंक्रीमेंटेशन का सर लगा यू प्लस पर यूज की डबल प्लस सर हां वही ये तो पूरा द प्लस प्लस में नहीं द प्लस प्लस सीधे द बस जोन में नहीं ठीक है द सर यो सीधे दे तो यो ऑपरेटर सर यो ऑपरेटर दे सर सर प्लस ऑपरेटर माइनस ऑपरेटर सीधे द प्लस प्लस सर यो ऑपरेटर दे सीधे ऑपरेटर ननु सर यूनरी सीधे और देकार से द इंक्रीमेंटिंग के यो या चिप वीडियो की स्टोरी दागे सर बस के 1 जमा के देखा है सर सी ना सी प्लस संग खाली कोई सी दे और सी प्लस प्लस नहीं बस सी की स्टोरी दे सी की यो दिस मोय का जी बोल सेवा है जो जगह सी प्लस प्लस कम से कम मतलब एक्सटेंशन है बदे इसकी डेवलपमेंट है ठीक ना बदी के जगह तुम सारा सी प्लस प्लस के सी ना डेवलपमेंट मतलब ये उसी तरीके से सेवा है ठीक है डेवलपमेंट की है और जल्दी कि तुम सर से यो इंक्रीमेंट है ठीक है तो उसको पहले लॉजिक इंप्लीमेंट किया तो ठीक है स्टेप